अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। एक और मोनोलॉग के साथ हाजिर खिदमत है। मौलाना तारिक जमील साहब की एक हालिया पॉडकास्ट जो है वो ज़ेर बहस है इरशाद भट्टी साहब के साथ, और भट्टी साहब ने बड़े ताबड़तोड़ किस्म के सवालात किए और बहुत सारी बातें जो है वो पहली बार जो है वो डिस्कशन के अंदर आई हैं। वैसे अगर आप उस पॉडकास्ट की हाईलाइट्स देखें ना तो लगता है पता नहीं इरशाद भट्टी साहब ने क्या ही कर दिया है। बहुत ही वन साइडेड किस्म की थोड़ी सी मिसलीडिंग सी हाईलाइट्स हैं महारत के साथ। जब आपकी लाइफ देखते हैं, गाड़ियाँ, घर, लैंड क्रूजर, लेमोजीन, अभी मैंने आपकी एक लंदन में देखी, आप लेमोजीन से उतर रहे थे माशाल्लाह, उसको देख के एक तासुर और कायम हो रहा है। जो आगे वाली पॉडकास्ट है उसमें खैर डिफरेंट है, लेकिन बहुत सारी बातें, बहुत सारे जवाब अच्छे दिए मौलाना ने, बहुत सारी बातें एक्सप्लेन की। लेकिन एक दो बातें जो है ना वो बहुत ही सिग्निफिकेंट इस हवाले से हैं, ख़ास तौर पे बिल्कुल बगैर किसी तमहीद के अगर डायरेक्टली पॉइंट के ऊपर आए। फ़ज़ाइल अमाल की जब कुछ चीज़ें उनके सामने पढ़ कर रखी गई। फ़ज़ाइल अमाल वो किताब है जो तबलीगी जमात से वाबस्ता लोग या तबलीगी जमात के निसाब में शामिल है। बाकायदा फ़ज़ाइल अमाल के चंद चैप्टर्स जब मौलाना तारिक जमील के सामने रखे गए तो मौलाना तारिक जमील ने शुरू में थोड़े से शायद उसके दिफा की कोशिश की, लेकिन उसके बाद वो उसके कंटेंट से मुकम्मल तौर पर दस्तबरदार हो गए। बल्कि उन्होंने कहा ये सब फजूल बातें हैं। ये मौलाना के अल्फाज हैं, मौलाना तारिक जमील साहब के अल्फाज हैं कि ये सब फजूल बातें हैं। यहाँ पर मौलाना तारिक जमील को जो है वो सराहा जाना चाहिए कि उन्होंने बहरहाल तबलीगी जमात से वाबस्तगी के बावजूद, उनसे बहुत सारे ताल्लुक के बावजूद पीयर प्रेशर के अंदर नहीं आए, किसी भी किस्म के नफसियाती दबाव के अंदर नहीं आए, और उनके सामने जब उसका काबिल एतराज़ कॉन्टेंट रखा गया तो उन्हें मुकम्मल तौर के ऊपर उसको रिजेक्ट किया, और बल्कि बाकायदा तौर पर सख्त अल्फाज इस्तेमाल किया कि ये सब फजूल बातें हैं। और ये डायरेक्टली फ़ज़ाइल अमाल के ऊपर तबसरा करते हुए मौलाना ये फरमा रहे हैं। बहरहाल अगर ये सिलसिला शुरू हो ही गया है, मौलाना ने इस जुर्रत का मुजाहरा किया है कि उसके कंटेंट को रिजेक्ट किया है और उस सबको फजूल करार दिया, और यकीनन वो है फजूल जिसकी बुनियाद के ऊपर उसको ऐसा कहा गया है। तो यहाँ पर हम इंतहाई इज्जत के साथ दस बस्ता उनकी खिदमत में गुजारिश करना चाहेंगे कि तबलीगी जमात से वाबस्ता लाखों लोग, हमारे बहुत सारे भाई, बहुत सारे नेक भाई जो बड़ी नेक नीयती के साथ इस वक्त भी गलियों गलियों में निकले हुए हैं, जमातें निकली हुई हैं, तो ये बात जरा उनको भी बता दें, ये शऊर उन तक भी आम कर दें कि ये वाली बातें ठीक नहीं है, इसको हमने इख्तियार नहीं करना, इसको रिजेक्ट करना है, इसको एक्सेप्ट करना है। ये जो बहुत सारी इब्तिदाई तालीम है तो ये सबसे पहले तो उनको बता देनी चाहिए। अगर आपकी नज़र से पहले ये नहीं गुजरा, अभी आपके इल्म में नया इंकशाफ हुआ है या जो भी है, अगर आप पहले से भी जानते हैं उसको ठीक नहीं समझते, आपने पहली बार उसका इजहार किया है, लेकिन चलें इसी मौके के ऊपर ये अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि आपने अपनी ज़िंदगी में इस बात का एतराफ़ चले नहीं किया, इजहार किया है, ये बातें ठीक नहीं है, तो आपसे मुतासर होकर बहुत सारे लाखों करोड़ों में लोग, बड़े मुखलिस किस्म के मुसलमान आपकी बातों से, आपके बयानात से मुतासर होकर अपना वक्त तबलीग के अंदर लगाते हैं, बहुत बड़ा जिहाद समझ के अपना वक्त तबलीग के लिए देते हैं। इस बात का जो है वो दावत दी जाती है कि अपना वक्त तबलीग में लगाएं, आपने 40 दिन लगाया नहीं लगाया, आपने सह रोज़ा लगाया कि नहीं लगाया, और सह रोज़ा लगाने वाले को, 40 रोज़ा लगाने वाले को, चिल्ला काटने वाले को, उसको जब बड़ी कदर के निगाह से देखा जाता है, उसकी बड़ी तारीफ और तौसीफ की जाती है। तो चलें अच्छी बात है, नेकी का काम कर रहे हैं, अपनी जो उनकी समझ में आती है तज़कीर करते हैं, तबलीग करते हैं, लेकिन इस तरह का जो काबिल एतराज़ कॉन्टेंट है जो कि शदीद काबिल एतराज़ है, वो उनके हाथों में मौजूद है, और वो उन्हीं मसाजिद के अंदर जो है वो उन्हीं की बेस के ऊपर बहुत सारे दुरूस भी हो रहे होंगे। ये सारी की सारी जो गुमराही फैल रही है, इसका जिम्मेदार कौन है? मौलाना साहब, इसको भी तो कम अज़ कम एड्रेस होना चाहिए। और हमें ये तो रायविंड मरकज़ के जो उलमा इकराम है, जो मैनेजमेंट है, ये मुंतज़मीन है, जो इस वक्त जो ओहदेदारान है, उनसे ये तवक्को नहीं है। ये तवक्को हमें आप ही से है कि आप ही ये हक गोई का मुजाहरा करें, जो कि आपने किया भी है, लेकिन ज़रा तफसील से इसके बारे में रहनुमाई फरमाएं कि क्या चीज़ ठीक है, क्या चीज़ गलत है, ताकि जो मिलावट शुदा चीज़ है वो ज़रा पाक हो उससे, और लोग जो ठोस और खालिस और साफ़ चीज़ है उसके ऊपर आएँ। यहाँ पे हमें एक बात का बड़ा गिला है, बड़ा अफसोस है कि आपने बड़ी हकारत से कुछ कमेंट्स किए जब आपके सामने कुछ रेफरेंसेस को कोट किया गया बुखारी और मुस्लिम से। यार तेन सही मुस्लिम बुखारी तो बुखार के तो चढ़ गया, कितनी हदीसें हैं, लगता है तुम मेरे से तो ज़्यादा ही मुतासर हो गए हैं। ये लहजा जो है वो आपको ज़ेब नहीं देता, और उसी तसलसल के अंदर आपने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पे भी तबसरा किया कि लगता है तो ज़्यादा ही मुतासर हो गए। तो आई थिंक ये वाली बात तंज के अंदर या तनकीद के अंदर नहीं आती। जो इंजीनियर साहब से वाबस्ता लोग हैं वो इसको एज अ कॉम्प्लीमेंट ही लेंगे कि चलें इंजीनियर साहब जो वो किसी फ़ज़ाइल अमाल या फिर किसी भी ज़ईफ़ किस्म की किसी चीज़ का जो है वो प्रचार नहीं करते, वो बुखारी मुस्लिम को ही पेश करते हैं, और वह सियासत ही की किताबों को पेश करते हैं, कुरान और हदीस को पेश करते हैं, और ठोस और हक जो इस्लाम की दावत है बिल्कुल ठोस तरीके से बगैर किसी मिलावट के हमारे सामने पेश करते हैं। तो आई थिंक इंजीनियर साहब को इसका पूरा क्रेडिट जाता है कि वो किसी और चीज़ को कोट करने के बजाय बुखारी और मुस्लिम के तौर पे उनकी पहचान जो है वो माशरे के अंदर मौजूद है, और मौलाना जो है वो उसके ऊपर किसी वजह से शायद उनके ऊपर तानाजन है। इस बात की वजाहत बहरहाल ज़रूर होनी चाहिए कि बुखारी और मुस्लिम का प्रचार करना क्या गलत है। इस बात की जो है वो मज़ीद वजाहत जो है वो मौलाना से सरकार रहेगी, और बड़ी खुशी की बात है कि मौलाना ने कम अज़ कम बोलना शुरू किया है, वरना हमें लगता था कि वो बड़े सर्टन टॉपिक्स का इंतखाब करते हैं और बड़े सर्टन पॉइंट्स के ऊपर ही गुफ्तगू करना पसंद करते हैं, और सिर्फ अमर बिन मारूफ का ही जो है वो काम करना जो है वो उनका प्रायोरिटी है, लेकिन जो मुकम्मल दीन का तस्वुर है उसके अंदर नहीं अनिल
منکر بھی شامل ہے, اور جب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر جب تک مکمل نہیں ہوتا تب تک دین کا کانسیپٹ بھی جو ہے وہ مکمل نہیں ہوتا. ہمیں پوری امید ہے کہ مولانا حق گوئی کا یہ سفر جو انہوں نے تھوڑا سا شروع کیا یا دھکے سے ان سے شروع کروا دیا گیا یا حالات نے ان کو مجبور کر دیا, وہ اپنی زندگی کے اندر ضرور آگے بڑھائیں گے, تاکہ ان سے وابستہ لاکھوں کروڑوں لوگ جو ان کی باتیں سن کے بہت انسپائر ہیں اور ان کی باتیں سن کے اس وقت تبلیغ کے میدانوں میں بھی نکلے ہوئے, وہ بھی ذرا درست راستہ اختیار کریں. اور خدا نخواستہ کوئی اگر ابھی بھی مزید ان کے اندر باقی ہے اصلاح کرنا, تو وہ سب سے پہلے اپنی اصلاح کریں, اپنے لٹریچر کے حوالے سے بھی, اپنی دعوت کے حوالے سے بھی, اور اپنے کانسیپٹس کے حوالے سے بھی. اور صرف فضائل اعمال ایک کتاب نہیں ہے, حیات صحابہ نامی ایک کتاب ہے, اس کے اندر بھی بہت زیادہ کنٹروورشل چیزیں ہیں, اس کی تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے. اس سے منسلک اگر دلچسپی رکھنے والے احباب دوست ہوں تو وہ امجد شہزاد صاحب کا چینل ضرور دیکھیں. امجد شہزاد صاحب جو ہیں وہ بھی نیا انہوں نے چینل سٹارٹ کیا ہے, ہمارے اسلام آباد سے بہت سے دوست ہیں, ان کو ذرا ضرور ان کا چینل دیکھیں. ہم یہاں پہ لنک بھی ڈال دیں گے ڈسکرپشن میں بھی, یہاں پہ ڈی پی بھی ان کی لگا رہے ہیں. انہوں نے بہت ڈیٹیل کے اندر جا کے جو ہے حیات صحابہ کا بھی, فضائل اعمال کا بھی, اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ قرآن و حدیث سے ریلیٹ کر کے, قرآن و حدیث کے تناظر کے اندر جو ریکوائرڈ ریسرچ مطلوب تھی اس سبجیکٹ کے اوپر, اس پرٹیکولر سبجیکٹ کے اوپر, وہ کر کے انہوں نے اپنے چینل کے اوپر ڈالی ہے. تو جو اس سبجیکٹ سے منسلک افراد ہوں اور ڈیٹیل میں سمجھنا چاہیں, وہ ان کو ضرور امجد صاحب کے چینل پہ جائیں, اور ماشاءاللہ جو زبردست کام اور ریسرچ وہ کر رہے ہیں. اور آخر میں یہی بڑے احترام کے ساتھ گزارش کہ آج کے اس دور کے اندر جو آج کی جنریشن ہے, جس کو آپ جنزی کہہ لیں, ملینیلز کہہ لیں, یا آج کے اس دور میں جو بھی جنریشن جی رہی ہے, وہ من گھڑت قصے کہانیوں کو بائی کرنے سے قاصر ہے. وہ ان کو بالکل بھی بلیو نہیں کرتی, بلکہ الٹا نقصان ہوتا ہے دین حق کی دعوت کو, کہ اس طرح کے من گھڑت قصے جب ان کے سامنے بیان کیے جاتے ہیں حکمت اور مصلحت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے, تو بہت بڑی تعداد جو لوگوں کی ہے وہ دین کے درست تصور سے بھی متنفر ہو جاتی ہے. تو ایسے لوگوں کو سائڈ پہ کرنا اس لیے بھی بہت ضروری ہے. جو ٹھیک دعوت حق ہے یا دین کا صحیح تصور ہے, اس کے اوپر کوئی آنچ نہ آئے, اور دین کے ٹھیک تصور سے جو ہے وہ لوگ متنفر نہ ہوں, بلکہ دین کا ایک خوبصورت آفاقی ہولسٹک جو ہے پیغام موجود ہے, جس کے اندر فضائل اعمال بھی ہیں, جس کے اندر اخلاق بھی ہے, جس کے اندر ریاستی معاملات بھی ہیں, عدالتی معاملات بھی ہیں, کاروبار کے طریقے بھی ہیں, تمام کے تمام تر کا وے آف لائف ہے. اس کو اسٹڈی کرنے کی طرف لوگ آئیں, جو کہ پریکٹیکل چیز ہے, جو کہ مطلوب چیز ہے, جو کہ آج کی دنیا کو آج کے مسائل کا حل دینے والی چیز ہے. اس کی طرف لوگ آئیں تو ہم امید کریں گے کہ ڈائلاگ آگے بڑھے گا, اور اس کے اوپر مزید پازیٹیو اور ایک میننگ فل ڈسکشن جو ہے وہ آگے بڑھے گی, جو کہ بہت سارے جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو بہت سارے دین حق کے طالب علم ہیں, جو کہ دین کے درست تصور کو سمجھنا چاہتے ہیں, ان کے سمجھنے کے لیے بہت مفید رہے گی, اور ایک مثبت ڈسکشن ہوگی, اور اس کے اوپر جو ہے وہ مثبت ریاکشنز ہی آئیں گے. اس ویڈیو کے جاری ہونے کا دن ایک بار پھر اتوار کا دن تھا, اور بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب جو ہیں وہ صرف اتوار کے روز ہی بولتے ہیں, تو اب ان کو رسپانس کرنے کے لیے پورا ایک ہفتہ مزید ویٹ کرنا پڑے گا, یا پھر اگر انہوں نے اس کو رسپونڈ کرنا مناسب سمجھا, ورنہ اس سے پہلے میرا خیال ہے کہ فون پہ بات چیت ہو جائے گی, تو اس کے بعد والا رسپانس جو ہے وہ ذرا ڈفرینٹ ہوگا. ابھی ہم بھی جو ہے وہ اس سے پہلے ایک دوست سے بات کر بیٹھے ہیں, تو ہمارا رسپانس بھی تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. اس پہ کوئی بھی برا نہ مانے. مولانا یوسف جمیل صاحب بھی اس سے پہلے پوڈ کاسٹ کے اندر آئے تھے, اور پوڈ کاسٹ میں مولانا یوسف جمیل صاحب نے خود ہمارے ایک سوال کے جواب میں یہ بڑے دبے لفظوں میں بیان فرمایا تھا کہ مولانا طارق جمیل اور تبلیغی جماعت کے اندر جو ہے وہ بہرحال کچھ نہ کچھ ایشوز ہیں, اور ایک انسانی معاشرے کے اندر, ایک اجتماعیت کے اندر جو بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ بہت سارے ایشوز ہو جاتے ہیں, بہرحال ان کا انٹرنل معاملہ. لیکن اس کے نیچے تبلیغی جماعت سے وابستہ لوگوں نے جس طرح سے رسپونڈ کیا تھا, آئی تھنک ابھی بھٹی صاحب والی پوڈ کاسٹ کے بعد ان کو بھی اس بات کا جواب مل گیا ہوگا کہ واقعی مولانا نے خود بیان فرمایا کہ وہ چونکہ میڈیا پہ آتے ہیں, اس لیے تبلیغی جماعت کے ٹپیکل لوگ ہیں ان میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ مطلب حسد کا شکار ہوتے تھے. یہ محسود کا ورڈ جو ہے یہ یوسف صاحب نے بھی یوز کیا تھا ہماری پوڈ کاسٹ میں, ٹائم ہوا تو اس پہ ہم لگا بھی دیں گے. تو مولانا خیر خود بھی اس کا اظہار کیا ہے, لیکن جو حیران کن اور افسوسناک بات تھی وہ یہ کہ تبلیغی جماعت سے تربیت یافتہ لوگ چلے اور سیروزے کرنے کے بعد جس طرح کی زبان استعمال کر رہے تھے وہ حیران کن اور مایوس کن تھی. تو اب آئی تھنک ایسی چیزیں نہیں ہوں گی, جو مولانا نے خود بھی یہ بات بیان کر دی ہے. بہرحال آخر میں ایک بار پھر کہ امید ہے کہ پازیٹیولی یہ ڈائلاگ اور یہ ڈسکشن آگے بڑھے گی, اور ٹھیک اور درست اور حق چیز جو ہے وہ نکل کے سامنے آئے گی, تاکہ دین کا صحیح تصور اور دین کا صحیح کانسیپٹ جو وہ لوگوں تک پہنچ سکے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. جزاک اللہ خیر.